बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरनामे का आगाज करते हैं और ब्रेकिंग न्यूज आप तक पहुंचाएंगे कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों ममालिक को पुराने तनाज़ा मसले कश्मीर को हल करना चाहिए। आर्मी चीफ का GD पायलट पासिंग आउट तकरीब से खिताब, कहा मसला कश्मीर का पुरवकार और पुरअमन तरीके से कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक हल होना चाहिए। ये वो वक्त है जब अमन का हाथ हर तरफ बढ़ना चाहिए। पाकिस्तान अमन से मोहब्बत करने वाला मुल्क है। अमन की ख्वाहिश को हमारी कमजोरी भी ना समझा जाए। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हर खतरे से निमटने के लिए पूरी तरह तैयार है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के बयान के हवाले से, जिन्होंने आज GD पायलट और पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब किया और कहा कि मसला कश्मीर का पुरवकार और पुरअमन तरीके से कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक हल होना चाहिए। ये वो वक्त है जब अमन का हाथ हर तरफ बढ़ना चाहिए। पाकिस्तान अमन से मोहब्बत करने वाला मुल्क है। अमन की ख्वाहिश को हमारी कमजोरी भी ना समझा जाए। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हर खतरे से निमटने के लिए तैयार हैं। एक और ब्रेकिंग न्यूज है। LOC पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी पर भारतीय सीनियर सफारतकार की दफ्तर खारजा तलबी। पाकिस्तान ने शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारत रवां बरस 175 बार सीज फायर की खिलाफ वर्जियां कर चुका है। 8 अफराद को जख्मी किया गया जो कि आम शहरी हैं। भारत की इश्तियाल अंगेजियां खित्ते में अमन और सलामती के लिए खतरा है। दहशत गर्द मुल्क भारत LOC पर एक बार फिर सीज फायर की खिलाफ वर्जियां करने का मुर्तकिब हुआ है और इसी सिलसिले में भारतीय सीनियर सफारतकार की दफ्तर खारजा तलबी हुई। पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारत रवां बरस 175 बार सीज फायर की खिलाफ वर्जियां कर चुका है। मौलिक वबा से निजात की जाने बड़ा कदम, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज कर दिया। चीन की जाने से 5 लाख कोरोना वैक्सीन पाकिस्तान को अतिया करने पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने चीन का शुक्रिया अदा किया। और ये जो वैक्सीन्स हमने जो इंपोर्ट की, चाइना का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें 5 लाख वैक्सीन्स मिली, जो कि मैं फिर आप सबको बता दूं कि सबसे पहले जिस तरह डॉक्टर साहब को दिया हमने, हेल्थ वर्कर्स को पहले लगेंगी जो काम करते हैं कोरोना के मरीजों के साथ, तो उनको सबसे पहले, और उसके बाद फिर एक एज ग्रुप जो कि जिस एज में ज़्यादा ख़तरा है कोरोना का, उनको लगेंगी। और मैं ये भी आज कहना चाहता हूँ कि सारे सूबों में ये डिस्ट्रीब्यूट एक ही तरह हो रहा है, यानी मुनसिफाना तरीके से हो रहा है कि कोई ये ना समझे कि हमने ये जो हमारे पास 5 लाख वैक्सीन आई हैं इनको हमने किसी एक सूबे में ज़्यादा बांटा है। ये बिल्कुल मुनसिफाना तरीके से इसकी डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है। मैं सबको जो हेल्थ वर्कर्स हैं उन सबको कहूँगा कि बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सारी दुनिया के अंदर जो रिस्क सबसे ज़्यादा है वो हमारे हेल्थ वर्कर्स के लिए। दूसरी चीज़, मैं सबको फिर से ताकीद करूँगा कि ये जो SOPs हैं और ख़ास तौर पे ये जो मास्क पहनना है, ये बहुत ज़रूरी है। अगर अल्लाह ने पाकिस्तान पे करम किया है बनिस्बत बाकी दुनिया के, तो हमें उसका शुक्र अदा करना चाहिए और पूरी एहतियात करनी चाहिए। नाज़रीन, कोरोना के खिलाफ तमाम तर कोशिशें तदाबीर बेसूद हो गई। वायरस 24 घंटों में पाकिस्तान भर में मजीद 63 इंसानी जिंदगियां निकल गया है। अमवात की तादाद 11,746 हो गई। कोरोना वायरस से मजीद 1,220 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। 5,47,000 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 5,02,000 अफराद सेहत याब हुए। 33,493 मरीज ज़ेर इलाज हैं। बच्चों की तालीम के नुकसान का अजाला करना चाहते हैं। इम्तिहानात का दौरानिया 3 घंटे से कम करके 2 घंटे कर दिया है। यह कहना था वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी का, जिन्होंने सवालात का तरीकाकार तब्दील करने का इंदिया दिया और बताया कि नए तरीकाकार का इम्तिहानी मॉडल पेपर जल्द जारी कर दिया जाएगा। इंतहाई बदकिस्मती से एक ऐसी जमात है जिनके चेयरमैन से लेके, जो बदकिस्मती से वज़ीर आज़म इस मुल्क के, उनसे लेकर इनके चवल वज़ीरों से लेकर इनके तमाम जो इस वक्त अराकीन के किसी भी सतह पर बैठे हुए हैं, उनको पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान की जमहूरियत के जो बुनियादी या जमहूरियत के जो बुनियादी उसूल और तकाजे होते हैं वो, और कानून कहीं से छू कर भी नहीं गुजरा। अगर वज़ीर आज़म खुद ये कहे कि हर 5 साल बाद होने वाले इंतखाबात एक अलमिया, एक ट्रेजिडी है, तो इसके बाद आप मातम ही कर सकते हैं और आप क्या कर सकते हैं। तो जो गवर्नर्स हैं
वो भले किसी जमात से, लेकिन अमूमी तौर पर वो अपने आप को गैर जानिबदार दिखाने की कोशिश ज़रूर करते हैं। यहाँ अगर 3 सूबों के गवर्नर को पार्लिमानी बोर्ड का हिस्सा बना दिया जाए तो इसका मतलब ये है कि वो उन्हें इजाज़त दे रहे हैं कि जो एक गैर जानिबदाराना तशख़्ख़ुस हो। बहरहाल ये PTI है, ये कुछ भी कर सकती है और सेनेट में इनको परेशानी बहुत है, इसीलिए वो जो ओपन बैलेट की बात भी करते हैं। और मुझे तो हैरत होती है कि ये इस वक्त पिक्चर्स दे रहे हैं कि जी करप्शन नहीं होनी चाहिए, वोट बिकना नहीं चाहिए, और वो जमात कह रही है जिन्होंने चेयरमैन सेनेट के इंतखाबात में जब अपोजिशन के वोटों को तोड़ा, ख़रीदा, डराया, धमकाया और उस वक्त उन्होंने उस पर जश्न मनाया। चलें छोड़ दें, ये तो साल 1.5 साल पुरानी बात हो गई। वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से अहम खबर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अपोजिशन को बड़ी पेशकश सामने आई है। कहा गया है कि अपोजिशन रहनुमा लूटा हुआ पैसा वापस कर दें, इस्तीफा देने को तैयार हूं। इस्तीफे देने के लिए हिम्मत चाहिए जो अपोजिशन में नहीं है। नवाज शरीफ, जरदारी, फजल रहमान मुल्क का लूटा पैसा वापस करें। अपोजिशन ने लॉन्ग मार्च किया, ना ही लोगों को इकट्ठा कर सकी। पूरी जिंदगी अपोजिशन वालों ने झूठे वादे किए और इस बार भी कौम से इस्तीफों का झूठ बोला। वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। तनकीद बराए तनकीद नहीं करते, हर रोज महंगाई में इजाफे पर तकलीफ है। लोग मौजूदा हुकूमत को बददुआएं दे रहे हैं। मरियम नवाज की हुकूमत पर शदीद तनकीद। बहुत इम्पोर्टेंट ऑप्शन है और मुस्लिम लीग नून और बहुत सारी बाकी जमातें इसी पे यकीन रखती हैं कि इस्तीफे देने चाहिए और ज़रूर देने चाहिए। अब उसकी क्या मेकनिज़म होगा, क्या टाइमिंग होगी, वो फोर्थ को इंशाल्लाह डिस्कस होगी। लॉन्ग मार्च पे भी ऑलमोस्ट सबका कंसेंसस। अब लॉन्ग मार्च और धरना कितना होता है, किस तरह होता है, ये तो अब मोडालिटीज़ है, ये बैठ के तय करेंगे। इस्तीफा लेने वाले इस्तीफे देते देते रोने पर आ गए। PDM तो इस्तीफों पर भी मुत्तफिक थी, इसका क्या बना? मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल का मरियम नवाज के बयान पर रद्द-ए-अमल। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का कहना था कि PDM का मुतवक्किल लाए-अमल हमसे ना हो पाएगा। आइंदा इजलास में पाकिस्तान करप्ट मूवमेंट की डेडलाइन 2023 और फिर 2028 तक बढ़ाने पर गौर किया जाएगा। करप्शन के सवाल पर कतरी खत और जाली ट्रस्ट डीड देने वाले कानून की बात न करें। PDM की इस्तीफा सियासत बुरी तरह नाकाम रही। अपोजिशन 2023 तक सब्र और आराम करे। अब मुल्क में सिर्फ तरक्की और अवामी मंसूबों की सियासत चलेगी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की अरकान कौमी और सूबाई असम्बली से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब से अरकान कौमी और सूबाई असम्बली ने मुलाकात की। उस्मान बुज़दार ने कहा कि अवाम की हिमायत से तहरीक इंसाफ के मैंडेट के खिलाफ हर साजिश को नाकाम बना देंगे। अवामी तरक्की के रास्ते में अपोजिशन के मनफी हरबे बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। अपोजिशन के पांव अब उखड़ चुके हैं। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक आवान कहती हैं कि PDM ने वज़ीर आज़म को 31 जनवरी तक घर भेजने की डेडलाइन दी थी। तारीख आई और गुजर गई। सेनेट इंतखाबात में मतलूबा सीटों से ज्यादा नशिस्तें हासिल करेंगे। 31 जनवरी की जिन्होंने डेडलाइन दी, 31 तारीख तक इन्होंने वज़ीर आज़म को घर भेजने की बात की थी, तो 31 गुजर गई और नोटिस इनका मिला था मीडिया के जरिए और वो नोटिस मिलिया पर कख नहीं लिया। वो आप देख रहे हैं कि हुकूमत टस से मस नहीं हुई। हमारा वाम दोस्त जो सफ़र है वो जारी और सारी है। सेनेट के इलेक्शन के लिए ये इस वक्त जो है वो डबल जेपडी में है, क्योंकि जिस हुकूमत पे अदम एतमाद करने की ये बातें कर रहे हैं, आज ये हुकूमत पे नहीं एक दूसरे पे अदम एतमाद कर रहे हैं। और जो सेनेट का इलेक्शन है वो वज़ीर आज़म इमरान खान तारीख के सामने सुरखरू होंगे कि हमने इस मुल्क के अंदर करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस को रोकने के लिए आइनी अमेंडमेंट्स जो हैं वो प्रपोज की। अपोजिशन के रवैये जो हैं वो इनके अंदर की कहानी बयान करेंगे कि ये अब उसकी हमायत करते हैं या मुखालफत करते हैं। हमें सेनेट में अपने मतलूबा सीटों से ज़ायद
हम लेंगे, क्योंकि हमें पता है कि इनकी सफ़ों के अंदर इनकी सफ़ों के अंदर बेचैनी है, इस्तराब है और अपनी क़यादत से लातल्की है, ये अल्टीमेटली इनको ले डूबेगी और ये जो रंग बदलते बयानी हैं वो अल्टीमेटली अपोजिशन को तबाह बर्बाद कर देंगे। मज़ीद खबरें पेश की जाएंगी इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। अगर सेनेट के रुकन बन जाएं तो सब हलाल हो जाएगा। पीडीएम के ख्याल में असम्बलियां ठीक नहीं, अगर ऐसा है तो फिर असम्बलियों से इस्तीफे दे दें। एक तरफ इस्तीफे तो दूसरी तरफ सेनेट इलेक्शन की बात करते हैं। मुझे ये बताए किसी मुल्क में ऐसा हुआ है कि जहाज आए, उतरे ना वीजा और वहां से जाए जनाब मियाँ साहब के यहाँ रायवेंट और वहां खाने खाए, शादी अटेंड करे, फिर वापस चले जाए? तो ये तो शुरू से ही राह के एजेंट है और मैं ये सबूत कर सकता हूं कि राह के एजेंट। इसके बाद 1400 रुपए खरीद के 800 रुपए अफगानिस्तान में दी। क्यों दी? गंदम का जखीरा क्यों खाली किया? क्योंकि इनको पता था हम चले जाएंगे तो कुछ न कुछ काम करके चले। तो इन्होंने वो एक तरीका अपनाया था। ये करप्शन करते हैं, बड़ी लीगलाइज तरीके से करते हैं। अगर ये मुस्लिम लीग कायद आज़म होती तो फिर इसके साथ कायद आज़म का नाम लगता। ये नहीं है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेडर लिख ले और काम सारे दूसरे हो। तो ये मुस्लिम लीग नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग है और ये उसी के खानदान में ही रहेगी। इसका कोई और ओनर नहीं हो सकता। मरियम नवाज का कि मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है कश्मीर के बारे में। मैं आपसे ये सवाल करता हूँ सारे साथियों कि पाकिस्तान के लिए कुछ करे। जिसका दिल खून के आंसू रो रहा है तो वो तो उसका सका चाचा है। मुझे ये बताए कि वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद से पाकिस्तान में बरतानिया का हाई कमिश्नर क्रिस्टियन टर्नर की मुलाकात। मुजरमान की हवालगी से मुतालिक मुआहदे को जल्द हतमी शक्ल देने पर इत्तफाक। शेख रशीद ने कहा कि बड़ी बदकिस्मती है कि गरीब मुल्कों से पैसा लूटने वाले बड़े मुल्कों में पनाह ले लेते हैं। ऐसे इक़दामात करने चाहिए कि जुर्म करने वाले शख्स को कहीं पनाह न मिले। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान राब्ते मजीद तेज करने की जरूरत है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद से पाकिस्तान में बरतानिया का कमिश्नर क्रिस्टियन टर्नर ने मुलाकात की। मुजरमान की हवालगी से मुतालिक मुआहदे को जल्द हतमी शक्ल देने पर इत्तफाक हुआ। शेख रशीद ने कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया के माबैन देरीना ताल्लुकात हैं। दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान भी गहरे ताल्लुकात उस्तवार हैं। बरतानिया की पाकिस्तान से मुतालिक मुस्बत रिकॉर्ड सिक्योरिटी एडवाइस की वजह से मुल्क को बहुत फायदा हुआ और पाकिस्तान का बैरूनी दुनिया में तासुर बेहतर हुआ है। उनका कहना था कि बड़ी बदकिस्मती है कि गरीब मुल्कों से पैसा लूटने वाले बड़े मुल्कों में पनाह लेते हैं। ऐसे इक़दामात करने चाहिए कि जुर्म करने वाले शख्स को कहीं पनाह न मिले। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान राब्ते मजीद तेज करने की जरूरत है। बरतानवी हाई कमिश्नर ने कहा कि पाकिस्तान की दाखिली सिक्योरिटी की सूरत हाल तसल्ली बख्श है। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान तिजारत बढ़ाने के लिए इक़दामात को तेज करने की जरूरत है। अहम खबर से आपको आगाह करें कि वज़ीर आज़म का गुज़श्ता रात इस्लामाबाद में पेश आने वाले ट्रैफिक हादसे का सख्ती से नोटिस। तमाम तफसीलात तलब कर ली हैं। इमरान खान की वज़रा को सिक्योरिटी के नाम पर सरकारी वसाइल का गैर जरूरी इस्तेमाल न करने की हिदायत सामने आई है। कहा कि पार्लियामेंट पूरी कौम का नुमाइंदा फोरम है जहां हर वजीर जवाबदेह है। जमहूरियत मजबूत करनी है तो पार्लियामेंट को मजबूत बनाना होगा। कशमाला तारक के बेटे अजलान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की टीमें तश्कील दे दी गई हैं। मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे गए हैं। गिरफ्तारी अमल में नहीं आ सकी। सीसीटीवी फुटेज से गाड़ी चलाने वाले ड्राइवर का तयन किया जाएगा। गुज़श्ता रात इस्लामाबाद के श्रीनगर हाईवे पर कशमाला तारक की गाड़ी की टक्कर से 4 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी हो गए थे। जाँ बहक होने वाले अफराद की शनाख्त अनीस, हैदर, फैसल और फारूक के नामों से की गई। हादसे में 2 अफराद जख्मी भी हुए जिन्हें पिम्स मुंतकिल कर दिया गया। वाक़े के बाद कशमाला तारिक के शौहर जाती मुहाफिजों के साथ मौके से फरार हो गए। जाए हादसा पर मौजूद लोगों ने ड्राइवर को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा कशमाला तारिक के शौहर की गाड़ी के सिग्नल तोड़ने के बायस पेश आया। G11 में ट्रैफिक हादसे का मुकदमा वाक़े में जख्मी होने वाले शहरी की मुद्दत में दर्ज कर लिया गया है। खावंद और बेटे पर लगने वाले इल्जामात बेबुनियाद हैं। वज़ीर आज़म से इल्तिजा है कि हादसे की फुटेज देख लें। वफाकी मोहतसिब इंसदाद हरासियत कशमाला तारिक का रद्द-ए-अमल। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहना था कि कानून अपना रास्ता जरूर बनाए लेकिन मीडिया हम पर बेजा इल्जामात न लगाए। हमारा कोई काफिला नहीं था, सिर्फ 2 गाड़ियां थी। G11 के चौक के ऊपर तो वहाँ पे ये हादसा पेश आया और
بہت ہی کوئی منحوس کھڑی تھی وہ میں کہتی ہوں. ٹول ہم نے کراس کیا, ہم 2 گاڑیوں میں موجود تھے, ایک وائٹ لیکسس تھی اور ایک کالی فارچونر تھی. وائٹ گاڑی میں میں اور میرے شوہر موجود تھے اور ڈرائیور گاڑی چلا رہا تھا, اور کالی گاڑی میں میرا بیٹا, ڈرائیور اور گارڈ موجود تھا پولیس کا. میری فرینڈز وغیرہ بھی اگر کوئی رستے میں فون کرے تو میں فون نہیں اٹھا رہی ہوتی, میرے ہسبینڈ کی بھی طبیعت نہیں ٹھیک تھی تو ہم سو رہے تھے. جب وہاں پہنچے ہیں تو گاڑی جب ہٹ ہوئی ہے تو ہم اڑتے ہوئے آگے سیٹوں پہ لگے, آگے کو اڑتے ہوئے گئے. تو اس وقت اٹ واز ٹو لیٹ کہ حادثہ ہو چکا تھا. کہاں بھاگے گا, کہاں کون جائے گا اور کیوں جائے گا؟ ایک حادثہ ہوا ہے. ہم بھی ان بچوں کی جگہ ہم بھی ہو سکتے تھے. میرا دل ان کے لیے اتنا خفا ہے, اتنا رنجیدہ ہے, میں آپ کو بتا نہیں سکتی. میں بھی ماں ہوں, اور جن ماؤں کے لختے جگر گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے. کوئی ازالہ ہی نہیں ہے ان کے دکھ کا. لیکن اس کے اوپر آپ دیکھیں کہ جو میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے وہ اس طرح ہو رہا ہے کہ شاید ہم نے کوئی پلان چیز کی ہے, یا صرف میرا قصور یہ ہے کہ میرا نام کشمالہ طارق ہے اور میڈیا کے اندر ہر وقت میرا ٹرائل ہونا لازم ہے. میرے بیٹے کا نام میرے ساتھ جڑا ہوا ہے اس لیے اس کو وکٹمائز کیا جائے. سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کرانے کے لیے صدارتی ریفرنس پر سماعت ہوئی. اٹارنی جنرل خالد جاوید نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن چاہتی ہے ایوان میں ووٹ فروخت کرنے دیے جائیں. چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ اپوزیشن اوپن بیلٹ پر متفق کیوں نہیں ہو رہی. اٹارنی جنرل نے کہا کہ اپوزیشن 10 سال پہلے تو متفق تھی, اب اپنا وعدہ پورا نہیں کر رہی. جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ ووٹوں کی خرید و فروخت کو روکنا الیکشن کمیشن کا کیا کام نہیں ہے. اٹارنی جنرل نے کہا کہ الیکشن کمیشن تو خفیہ ووٹنگ کے حق میں ہے. الیکشن کمیشن نے الگ سے وکیل بھی مقرر کیا ہوا ہے. سپریم کورٹ میں سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کرانے کے لیے صدارتی ریفرنس پر اٹارنی جنرل خالد جاوید نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ 2006 میں 2 سابق وزیر اعظم میں سی او ڈی کا معاہدہ ہوا. سال 2010 میں 18ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی. الیکشن میں ہارس ٹریڈنگ روکنے کو ترمیم میں شامل نہیں کیا گیا. سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کرانے کے لیے صدارتی ریفرنس پر سماعت ہوئی. اٹارنی جنرل خالد جاوید نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ حکومت کو بخوبی علم ہے کہ اس کے پاس پارلیمنٹ میں اکثریت نہیں. سینٹ الیکشن میں 1 ماہ سے کم وقت بچا ہے. ایک بار پھر خرید و فروخت کی منڈی شروع ہو جائے گی. اپوزیشن چاہتی ہے کہ ایوان میں ووٹ فروخت کرنے دیے جائیں. اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہر لڑائی فتح کے لیے نہیں لڑی جاتی, یہ سیاست نہیں کچھ اور ہی چل رہا ہے. چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ اپوزیشن اوپن بیلٹ پر متفق کیوں نہیں ہو رہی. اٹارنی جنرل نے کہا کہ اپوزیشن 10 سال پہلے متفق تھی, اب وعدہ پورا نہیں کر رہی. بل پارلیمنٹ میں ہو تو عدالت ریفرنس پر رائے دے سکتی ہے. جسٹس اعجاز نے کہا کہ ووٹوں کی خرید و فروخت کو روکنا الیکشن کمیشن کا کام نہیں ہے. اور اب آپ کو خبر دیں گے ڈینیل پرل قتل کیس کے حوالے سے. امریکی صحافی ڈینیل پرل قتل کیس کے مرکزی ملزم احمد عمر شیخ کو ڈیتھ سیل سے فوری نکالنے کا حکم دے دیا گیا ہے. سپریم کورٹ کی احمد عمر شیخ کو سخت سیکورٹی میں سرکاری ریسٹ ہاؤس منتقل کرنے کی ہدایت. سماعت کے دوران اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ احمد عمر شیخ عام ملزم نہیں ہے, دہشت گردوں کا ماسٹر مائنڈ ہے, رہا کیا تو غائب ہو جائے گا. ڈینیل پرل قتل کیس میں ملزم احمد عمر شیخ کی رہائی کے فیصلے کے خلاف سندھ حکومت کی نظر ثانی کی درخواست پر سماعت کے دوران اٹارنی جنرل نے بتایا کہ احمد عمر شیخ عام ملزم نہیں, دہشت گردوں کا ماسٹر مائنڈ ہے, رہا کیا تو غائب ہو جائے گا. جسٹس منیب اختر نے کہا کہ افواج کی قربانیوں سے انکار نہیں, لیکن ہم آئین پاکستان کے پابند ہیں. جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ عمر شیخ پر الزام ڈینیل پرل کے اغوا کا ہے. اٹارنی جنرل نے کہا کہ وفاق کے پاس اختیار ہے کہ خطرناک ملزمان کو حراست میں رکھ سکے, جس پر جسٹس سجاد علی شاہ نے کہا کہ آپ نے عمر شیخ کو پہلے ہی 1 ماہ تک غیر قانونی طور پر حراست میں رکھا. عدالت آپ کے غیر قانونی اقدامات کو قانونی قرار نہیں دے سکتی.
اور یہاں پر آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کریں کہ سپریم کورٹ پاکستان کے جج جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا موبائل فون ہیک کر لیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ معزز جج صاحب کے موبائل سے مس کمیونیکیشن کی جا سکتی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہیک کیے گئے فون سے کسی بھی قسم کے پیغامات یا کالز کو جعلی تصور کیا جائے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو خبر دیں گے، احتساب عدالت میں منی لانڈرنگ ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ شہباز شریف نے عدالت میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ پیش کر دی۔ احتساب عدالت میں منی لانڈرنگ ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف کورٹ میں پیش ہوئے۔ شہباز شریف روسٹم پر آئے اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ عدالت میں پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو کرپشن کم کرنے کا رونا روتے رہتے ہیں، رپورٹ آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے کرپشن کم کی اور قوم کی خدمت کی تھی۔ نیب قیامت کے دن تک میرے خلاف کرپشن ثابت نہیں کر سکتا، جس پر فاضل جج صاحب نے شہباز شریف کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ یہ تو اچھا ہے کہ آپ پھر بری ہو جائیں گے۔ پروسیکیوشن نے شہباز شریف کی سیاسی باتوں پر اعتراض کر دیا۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ عدالت میں کیس اور قانون کی بات کی جائے۔ احتساب عدالت نے آئندہ شہباز شریف کو کمرہ عدالت میں سیاسی باتیں کرنے سے پرہیز کرنے کا مشورہ دے دیا۔ ادھر مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں جس ملک میں انصاف نہ رہے وہاں نظام چل نہیں سکتا۔ پی ڈی ایم کے بیانیے سے ہی ملک میں آئین کی بالادستی ہوگی۔ پی ڈی ایم اپنے راستے اور بیانیے پر قائم ہے اور قائم رہے گی۔ آج یہ وہ نیب ہے جو خود قابل احتساب ہے، کے اوپر خود کرپشن کے چارجز ہیں، اور صرف ملک کے اندر نہیں ہے، ملک سے باہر بھی چارجز۔ 10 ارب روپیہ انہوں نے نقد پاکستان کا ضائع کر دیا ہے، لیکن ایک نیب کا چیئرمین جو سپریم کورٹ کا جج رہا ہے وہ آج بضد ہے۔ کیا اس کی مجبوری ہے؟ کس نے اس کو بلیک میل کیا ہے؟ لیکن وہ بضد ہے کہ میں ہر قسم کا الٹا سیدھا کیس اس ملک کی اپوزیشن پہ بناؤں، کبھی شہباز شریف صاحب پہ، کبھی سعد رفیق صاحب پہ، کبھی خواجہ آصف صاحب پہ۔ ایسے لوگ جنہوں نے اس ملک کی خدمت کی، سینکڑوں ارب کے منصوبے بنائے، بر وقت بنائے، بجلی کے مسائل حل کیے، آج چیمہ صاحب ہیں 3 سال سے پابند سلاسل ہیں، کوئی کیس نہیں ہے۔ تو جس ملک میں انصاف نہ رہے وہ ملک نہیں چلتا۔ یہی حالت آج ہمارے ملک کی ہے۔ پارلیمان کو دیکھ لیں، پارلیمان آج مفلوج ہے، وہاں عوام کی بات نہیں ہو سکتی۔ پوری کوشش کی کہ جو تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے اس پر بات ہو سکے۔ آج تیل کی حقیقت یہ ہے کہ جب پاکستان مسلم لیگ نے حکومت چھوڑی مئی 2018 میں، فی لیٹر ٹیکس جو تھا پیٹرول پر 15 روپے تھا، آج وہ 45 روپے سے زیادہ ہے فی لیٹر۔ یہ 30 روپیہ فی لیٹر جو اربوں سینکڑوں ارب لیٹر پیٹرول اور ڈیزل ملک میں خرچ ہوتا ہے، یہ کس کی جیب میں جا رہا ہے؟ وزیراعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں انٹرنیشنل ایئر لائن کے لائسنس کی تجدید نو کا فیصلہ مؤخر کر دیا گیا ہے۔ آثار قدیمہ محفوظ بنانے کے لیے بھارت سے لال پتھر کی درآمد کا معاملہ بھی مؤخر۔ اقتصادی اور سی پیک کے معاملات کے لیے بنائی گئی کمیٹیوں کے گزشتہ اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں انٹرنیشنل ایئر لائن کے لائسنس کی تجدید نو کا فیصلہ مؤخر کر دیا گیا۔ آثار قدیمہ محفوظ بنانے کے لیے بھارت سے لال پتھر کی درآمد کا معاملہ بھی مؤخر۔ اقتصادی اور سی پیک کے معاملات کے لیے بنائی گئی کمیٹیوں کی گزشتہ اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی۔ اس کے علاوہ کابینہ کمیٹی برائے قانونی مقدمات کے 21 جنوری کے فیصلوں کی بھی توثیق کی گئی۔ اجلاس کو لاپتہ افراد سے متعلق انٹرا کورٹ اپیل اور نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کے منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ شبلی فراز نے بتایا کہ حکومتی اثاثوں کی حفاظت ہمارا فرض ہے۔ ریلوے کی زمین کو واگزار کرنے کے لیے اعظم سواتی کام کر رہے ہیں۔
وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا گلشن اقبال پارک لاہور میں علامہ اقبال کے مجسمے کے معاملے کا نوٹس، متعلقہ حکام سے رپورٹ طلب کر لی۔ کہتے ہیں پارک میں مجسمہ رکھنے کا واقعہ متعلقہ حکام کی غفلت ہے، کوتاہی برتنے والوں کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی۔ چیئرمین پی ایچ اے یاسر گیلانی کا کہنا تھا کہ مجسمہ مالیوں کی جانب سے بنایا گیا جو ماہر مصور نہیں ہیں، ماہر مصور کی خدمات لے کر اس کو ٹھیک کریں گے۔ گلشن اقبال پارک لاہور میں پی ایچ اے کے مالیوں کی جانب سے 14 اگست سن 2020 کو شاعر مشرق کا مجسمہ بنایا گیا تھا، مگر مجسمہ بنانے میں شاعر مشرق کی اصل تصویر کے مطابق عکس بندی نہ کی جا سکی۔ گلشن اقبال پارک میں بنے مجسمے میں شاعر مشرق کو پہچانا بھی نہیں جا سکتا۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی حکومت عوام دشمن اور مافیا فرینڈلی ہے۔ پاکستان ایک کے بعد ایک بحران کی آماج گاہ بن چکا ہے۔ سینیٹر سراج الحق نے ایک بیان میں کہا کہ وزیراعظم کا یہ کہنا کہ مہنگائی کم ہوئی ہے قوم کے زخموں پر نمک پاشی ہے۔ وزیراعظم کو بنی گالہ سے نکل کر غریب عوام کی حالت زار کو دیکھنا چاہیے۔ وزیراعظم اور ان کی ٹیم زمینی حقائق سے بے خبر ٹویٹ اور ٹیلیفونز کالز پر ملک چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سینیٹر سراج الحق نے کہا کہ حکومت نے آئی ایم ایف کے دباؤ پر 5ویں دفعہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ حکمرانوں کو عالمی مالیاتی اداروں کی تابعداری کے علاوہ کچھ اور نہیں سوچتا۔ مقبوضہ کشمیر جل رہا ہے۔ ہمارے وزیر خارجہ نئی امریکی انتظامیہ سے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں۔ حکومت داخلہ اور خارجہ دونوں محاذوں پر ناکامی سے دوچار ہے۔ آٹا دال چینی ہوئی مہنگی، عوام کا ہوا برا حال، کہاں جائیں لوگ، کس کو جا کے سنائیں اپنا حال، لوگ سڑکوں پر نکلنے کو مجبور ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں مائرہ حمید کی اس رپورٹ میں۔ مہنگائی نے عوام کا جینا دو بھر کر دیا، اشیاء خورنوش عوام کی پہنچ سے دور ہو گئی۔ غربت سے تنگ آئی عوام حکومت پر برس پڑی، آٹا چینی دال کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تبدیلی سرکار نے ہر چیز کو مہنگا کر دیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پہلے گھر کا راشن جو 5,000 کا آتا تھا وہ اب 15,000 کا آتا ہے۔ پہلے چکن تھا، پچھلی حکومت کے دور میں 170-60 روپے کلو گوشت بکتا رہا ہے، اب اس دور حکومت میں تقریباً 300 روپے کلو چکن ہے، کسٹمر بالکل بھی نہیں ہے۔ ہر چیز میں اضافہ ہوا ہے، پہلے کم تھا ریٹ، اب پیٹرول مہنگا ہوا، سب چیز مہنگی ہو گئی ہے، اس لیے ہمارا گزارا نہیں، اور مزدور آدمی ہیں۔ دیکھ لیں میں لے جاتا تھا بچوں کے لیے 100-150 کی، آج 500 روپیہ بتا رہا ہے وہ۔ مہنگائی تو اتنی ہو گئی ہے نا، 300 روپے کلو گھی ہو گیا۔ اخراجات مطلب انسان کے بڑھ چکے ہیں اور وہ سیلری وہی ہے تو وہ بہت مشکل سے گزارا ہو رہا ہے۔ اب دیکھیں نا، کھانے پینے کی چیزیں بھی ہم کھائیں نا، پہلے مطلب جو چیز کوئی 30-40 کی ملتی تھی اب وہ 70-80 یا 100 تک پہنچ گئی۔ یہ دال چینی جو گوشت ہر چیز مہنگی ہے، جو غریب آدمی جو ہے نا تو کھانا نہیں کھا سکتا گھر پہ۔ حکومت نے عوام پر مہنگائی کا بم گرا دیا، گوشت کیا غریب عوام کی پہنچ سے دور ہوا، سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ کیمرہ مین احسن رضا کے ساتھ مائدہ وحید، ٹی وی ٹوڈے۔ کراچی میں افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، اس کے حوالے سے خبر ہے کراچی کے علاقے بورڈ بیسن کے قریب گاڑی پر فائرنگ، ٹک ٹاکر مسکان سمیت 4 افراد جہاں بھاگ ہو گئے۔ واقعے سے کچھ دیر قبل مسکان نے ٹک ٹاک ویڈیو بھی بنائی۔ سی سی ٹی وی فوٹیج سے قاتلوں کی تلاش جاری ہے، لاشوں کو جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ دوسرا واقعہ کراچی کے علاقے صدر میں پیش آیا جہاں فائرنگ سے شادی شدہ خاتون سمیت 2 افراد جہاں بھاگ ہو گئے۔ پولیس کے مطابق دونوں ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہیں، تحقیقات جاری ہیں۔ کراچی میں گارڈن ہیڈ کوارٹرز کے قریب نجی اسپتال کے سامنے ایک کار پر نامعلوم افراد نے فائرنگ کر دی۔ نجی اسپتال کے سیکیورٹی گارڈ کے مطابق ایک زخمی شخص بھاگتا ہوا اندر آیا جبکہ ایک زخمی شخص باہر بھی موجود تھا۔ فائرنگ کرنے والے افراد موٹر سائیکل پر تھے یا گاڑی پر یہ نہیں پتہ لگ سکا۔ کار میں موجود 4 زخمیوں کو ریسکیو ادارے نے اسپتال پہنچایا جہاں پر مسکان نامی خاتون اور صدام نامی شخص جاں بحق ہو گئے جبکہ کچھ گھنٹوں بعد عامر اور ریحان نامی شخص بھی دوران علاج جاں بحق ہو گئے۔ دوسرا واقعہ صدر میں پیش آیا جہاں فائرنگ سے شادی شدہ خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ پولیس کے مطابق دونوں ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہیں، تحقیقات جاری ہیں۔ ناظرین، منفرد اور